सुप्रीम कोर्ट ने कराची में तमाम इमारतों के बाहर से रुकावटें हटाने का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, गवर्नर हाउस, वजीर आला हाउस और दीगर इदारों सब ने फुटपाथों पर कब्जा कर रखा है। 3 दिन के अंदर कब्जे खत्म करें। मुतल्लिका इदारे इसका खर्च भी मजाज अफसर की जेब से लें। कोई भी कानून से मुबर्रा नहीं। सिक्योरिटी के नाम पर सड़कों को बंद न करें। ज्यादा डर लगता है तो रिमोट एरिया में जाकर बैठ जाएं। आवाम पर हमले हों और आप महफूज रहें, ये कहाँ का कानून है? मैंने तो मना कर दिया, मेरे लिए रूट ना लगाएं। आईजी को कहा है, अब रूट लगा तो तौहीन अदालत का नोटिस करेंगे। थोड़ी सी जिंदगी है, क्या तरीका है वीआईपी बने फिरते रहें। सुप्रीम कोर्ट ने नेस्ला टावर की जमीन नीलाम करके पैसे मुतासिरीन को देने का हुक्म दे दिया। सिंधी मुस्लिम सोसाइटी को नोटिस जारी। तिजोरी हाइट्स मुतासिरीन के केस में चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया। इसका मालिक कौन है? आबिद जुबैरी ने बताया, मैं इसमें वकील नहीं, ये पुराना मामला है, मुझे इसका इल्म नहीं। अदालत ने कहा, तिजोरी हाइट्स के लिए हम किसको नोटिस करें? आइंदा समाअत पर बिल्डर का नाम बताएं। वकील महमूद अख्तर नकवी ने चीफ जस्टिस से इस्तदा की कि प्लीज कराची बदअमनी केस भी उठा लीजिए, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा, हम इस तरह उठाने का काम नहीं करते। तिजोरी हाइट्स का गवर्नर सिंध या उनकी अहलिया से कोई ताल्लुक नहीं है। तर्जुमान गवर्नर सिंध का कहना है, तिजोरी हाइट्स को गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी से मुंसलिक करने की खबरें बेबुनियाद हैं। ऐसी खबरें फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। Since I have been Chief Justice, I have not received a single complaint from any High Court judge that there has been interference in their work. जब से चीफ जस्टिस बना, मुदाखलत से मुतल्लिक किसी हाई कोर्ट जज की एक शिकायत नहीं मिली। अदलिया में मुदाखलत की शिकायत मेरे मनसब संभालने से पहले की हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का सिंध हाई कोर्ट बार की तकरीब से खिताब। 6 जजेस के खत पर फुल बेंच बनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट से तजावीज़ तलब कर ली। एडिशनल सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार शहबाज खोसा ने अस्कुत नोटिस केस में फरीक बनने की दरख्वास्त दे दी। मौक़िफ़ अपनाया, मुतासर जज, बार काउंसिल्स और बार एसोसिएशंस के अरकान को केस में फरीक बनाया जाए। फुल कोर्ट समाअत में तमाम स्टेक होल्डर्स को सुना जाए। हाई कोर्ट्स को रूल्स तब्दील करने की हिदायत दी जाए। जजेस को पाबंद किया जाए कि किसी किस्म की मुदाखलत पर 7 रोज में चीफ जस्टिस पाकिस्तान को आगाह करें। अदलिया की आज़ादी के खिलाफ इक़दाम करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। आर्मी चीफ की जानिब से शहीद कस्टम्स अफसरों को खिराज अकीदत। सीनियर फौजी कमांडर्स की शोहदा के घरों में आमद। अहल खाना से इजहार यकजहती की। शोहदा के अहल खाना का फौज के इजहार यकजहती पर इजहार तशक्कुर। ISPR का कहना है, शोहदा और गाजी हमारा फख्र हैं। तमाम पाकिस्तानी शोहदा और गाजियों का मुकम्मल एहतराम करते हैं। आज का अमन व इस्तेहकाम शहीदों की बरहूने मिन्नत है। पूरी कौम शोहदा के खानदानों को सलाम पेश करती है। सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला खैबर में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पर ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों में सरगना, सुहेल उर्फ अजमतू शामिल। हाजी गुल उर्फ जरकावी भी मारा गया। ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों का ठिकाना तबाह कर दिया गया। इलाके में मुमकिन दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन भी किया गया। तमाम सूबाई हुकूमतों से मुकम्मल ताउन किया जा रहा है दहशतगर्दी के तदारुक के लिए। जहां पे दहशतगर्दी के वाकयात हैं वहां पे कॉम्पनसेशन पॉलिसी का ऐलान भी किया जा चुका है। जहां पे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के अफसरान शहीद होते हैं मुख्तलिफ ऑपरेशंस में, वहां पे भी ये कॉम्पनसेशन पॉलिसी जो है वो इन प्लेस है। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए हुकूमत मुतहरिक है। आए दिन मुल्क में पाक फौज के जवान शहीद हो रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, अपोजिशन लीडर हमारी बात सुनने का हौसला रखें। उनकी हुकूमत ने नेशनल एक्शन प्लान का अमल रोका। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। इत्तेहादी अफवाज के इनक़लाब के वक्त दहशतगर्दों ने अपनी कार्रवाइयों में इजाफा किया। वज़ीर इत्तलात के रिमार्क्स पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का एहतजाज। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, मुज़ाकरात की बात हुई तो सबके सामने है,
यहाँ गलत बयानी हो रही है। हम तो खुद दहशत गर्दी का शिकार हैं। फ्री घर होगा शहीद के बच्चों के लिए, बेवा के लिए, कैश अवार्ड कैश है, तालीम फ्री होगी बच्चों के लिए, इलाज फ्री होगा। जो इंस्पेक्टर है या डीएसपी और ये सिविल अफसरों के लिए यही होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के डेरा इस्माइल खान में शहीद होने वाले कस्टम्स इंस्पेक्टर हसनैन शाह के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत, कहा कौम को शहीद पर फख्र रहेगा। शहीद के बच्चों का इलाज और तालीम मुफ्त होगी। इंस्पेक्टर, डीएसपी और सिविल अफसर के लिए 1.5 करोड़ नकद, 2.5 करोड़ घर का अलाउंस होगा। सिपाही के लिए 1 करोड़ नकद, 1 करोड़ 35 लाख घर का अलाउंस दिया जाएगा। सूबाई हुकूमतों से मिलकर स्मगलिंग का काला कमा करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर हमें सपोर्ट कर रहे हैं। माशरे में इंसाफ नहीं होता, वो माशरे, वो मुल्क बिगड़ जाते हैं। तो ये आप सबकी जिम्मेदारी है कि इंसाफ से काम लें, मजलूम की दाद रसी करें और जो जालिम है उसको उसके अंजाम तक पहुंचाएं। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पंजाब पुलिस की वर्दी पहन ली। लेडी कांस्टेबल की पासिंग आउट परेड में वर्दी पहन कर आई। पास आउट होने वालों का हौसला बढ़ाया। खिताब में कहा, मेरे दिल में इंतकाम का जज्बा नहीं, किसी के खिलाफ फैसला करना हो तो दिल पर पत्थर रख कर करती हूँ। आपके दिल में जालिम के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। मजलूम की दादरसी करें, जालिम को अंजाम तक पहुँचाएं। मुझे आग का दरिया अबूर करके यहाँ तक पहुँचना पड़ा। कोई ये नहीं कह सकता कि मैं इसलिए मनसब पर हूँ कि मेरा बाप वज़ीर आज़म था। छोटे छोटे बच्चे होते हैं, उनकी ख्वाहिश होती है तो कोई एयरफोर्स यूनिफॉर्म में, कोई फौजी यूनिफॉर्म में, आज माशाल्लाह पुलिस यूनिफॉर्म में आ गए जनाब परेड लेने के लिए। चीफ मिनिस्टर साहब, सर ये क्या हो रहा है मुल्क में? हम लोग क्या मजाक बना रहे हैं यहाँ पे? शौक पूरा करने के लिए बच्चे मुख्तलिफ यूनिफॉर्म पहनते हैं। वजीर आला पंजाब पुलिस यूनिफॉर्म पहनकर आ गई, ये क्या मजाक है? कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। वजीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने जवाब दिया, जलने और सड़ने की जरूरत नहीं। मरियम नवाज ने यूनिफॉर्म पहनकर पंजाब पुलिस की इज्जत वक़ार में इजाफा किया। मरियम नवाज को गालम गलोच ब्रिगेड की किरदार कशी मुहिम से फर्क नहीं पड़ता। मोहतरमा ने जो पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी है, पंजाब पुलिस के साथ सॉलिडरिटी क्या बावल नगर के वाक़े पे कर रही है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो इस्तेमाल हुई है 2 सालों में, क्या इस पे शाबाशी देने के लिए इस पुलिस के साथ ये खड़ी हुई है? खुद मुझे पीटीआई वाले या कुछ दोस्त अहबाब कहते हैं कि भाई कभी तुम रंगीन कलर के शर्ट पहन लेते हो। मोहतरमा तो हमारी भी बाजी निकल गई। मरियम नवाज का पुलिस यूनिफॉर्म पहनने का मकसद था क्या मरियम नवाज भावल नगर के वाक़े पर पुलिस से इजहार यकजहती कर रही हैं? शेर अब्दुल मरवत की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा क्या मरियम नवाज गुज़िश्ता 2 साल में जो पुलिस ने किया इस पर शाबाश दे रही हैं? पीटीआई वाले मुझे कहते थे आप रंगीन शर्ट्स पहनते हैं, मरियम नवाज तो हमारी भी बाजी निकली, 10 कदम आगे निकल गई। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, सऊदी अरब वाले बयान पर मेरी सरजमिश हुई। बानी पीटीआई ने कहा बयान बेमौके दिया गया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पर बानी पीटीआई को बताया कि मुस्लिम लीग नून को मेरे नाम पर कोई एतराज नहीं, पीटीआई में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बन रहा। मरियम नवाज ने पुलिस वर्दी किस कानून के तहत पहनी? शहरी ने मुकदमे की दरख्वास्त दे दी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सेक्रेटरी आफ्ताब बाजवा एडवोकेट के तवस्सुत से लाहौर की सेशन कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई। कहा गया कानून के तहत कोई भी शख्स किसी इदारे की वर्दी नहीं पहन सकता। मरियम नवाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया जाए। सोशल मीडिया पर भी मरियम नवाज के पुलिस वर्दी पहनने पर बहस। इमरान खान को मज़ीद कैद रखना अब किसी के बस पे नहीं है। उन लोगों की जड़ें हिल चुकी हैं, हिम्मत जवाब दे चुकी है। फैसला कौन महीना होगा? मई का महीना। बानी पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना केस जाली और गलत बनाया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कौम जाग चुकी है, अपने हक के लिए लड़ना जानती है। बानी पीटीआई और कारकुनान ने कौम को जगा दिया है, कमजोर लोग कभी आवाज नहीं उठा सकते। अली अमीन गंडापुर ने कहा हुक्मरान अपनी इस्लाह कर लें।
ورنہ آنے والی نسل معاف نہیں کرے گی. دنیا میں کہیں بھی مسلمانوں کے خلاف زیادتی ہوگی آواز اٹھائیں گے. شہباز شریف اور اسحاق ڈار کی رانا ثناءاللہ اور خواجہ سعد رفیق کو حکومت میں شامل ہونے کی پھر پیشکش. دونوں نے فیصلہ پارٹی قائد نواز شریف پر چھوڑ دیا. پارٹی ذرائع کے مطابق رانا ثناءاللہ نے موقف اپنایا کہ انہیں حکومت سے باہر رہ کر ایسا سیاسی بیانیہ بنانے دیا جائے جسے لوگ پسند کریں. خواجہ سعد رفیق کی رائے بھی رانا ثناءاللہ کے قریب تھی. وزیر اعظم نے کہا کہ بیانیہ حکومت پہ رہ کر بنائے. باہر رہ کر بات کی تو حکومت کی مخالفت لگے گی. متضاد آرا ہونے کے باعث فیصلہ نواز شریف پر چھوڑا گیا. نواز شریف چین سے وطن واپسی پر حتمی فیصلہ کریں گے. اب یہ چیز نہیں ہوگی چیئرمین صاحب کہ فیصلے جو سینٹ یا قومی اسمبلی سے پاس ہوتے ہیں لا کے تحت اس لا کو ہم بناتے ہیں, ہم ہی امپلیمنٹ کرائیں گے, ڈیفائن بھی ہم کریں گے اور سمرائز بھی اب ہم ہی کریں گے. فیصل وابدہ نے سینیٹر کا حلف اٹھا لیا. اپنے پہلے خطاب میں کہا جو کچھ ایوان میں ہوتا رہا ہے اب نہیں ہونے دیں گے. قانون بنائیں گے تو عمل بھی کرائیں گے. ہم قانون کی تشریح کریں گے اور کروائیں گے. بھٹو کو پھانسی دینے والے کا احتساب کیوں نہیں ہوا؟ ریکوٹیک کیس میں اربوں ڈالر کا نقصان کیسے بھریں گے؟ نسلا ٹاور کے معصوم بچوں کو بے گھر کر دیا کیا؟ آج ایوان میں پہلا دن ہے. کسی کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا. یہاں ایسے لوگ بھی ہیں جو چاروں طرف کھیل رہے ہیں. ہمیں ایسے لوگوں کو بے نقاب کرنا پڑے گا. پاک نیوزی لینڈ چوتھا T20. نیوزی لینڈ نے پاکستان کو جیت کے لیے 179 رنز کا ہدف دے دیا. کیوی بلے باز ٹیم رابنسن کی 50, فاکس کرافٹ 38 رنز بنا کر نمایاں رہے. قومی ٹیم کی جانب سے عباس آفریدی نے 3 کھلاڑیوں کو پیویلین کی راہ دکھائی. سیریز کے میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست. اسلام آباد کی احتساب عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بیان بازی سے روک دیا. کہا ریاستی اداروں اور ان کے آفیشلز کے خلاف بیان بازی نہ کی جائے. عدلیہ, پاک فوج اور آرمی چیف سے متعلق بیانات عدالتی ڈیکورم میں خلل ڈالنے کے مترادف ہے. ایسے بیانات انصاف کی فراہمی میں بھی رکاوٹ کا سبب بنتے ہیں. میڈیا ریاستی اداروں اور آفیشلز کو ٹارگٹ کرنے والوں کے بیان نشر کرنے سے گریز کرے. سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت. FIA پروسیکیوٹر نے سائفر گائیڈ لائن کے حوالے سے کتابچہ عدالت میں پیش کیا. کہا سائفر ایک قابل احتساب کلاسیفائڈ دستاویز ہے. بانی پی ٹی آئی پر سائفر کاپی واپس نہ کرنے کا چارج ہے. وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے کاپی واپس نہیں کی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سماعت منگل تک ملتوی کر دی. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے ملک کو بحران سے نکالنے کے لیے تمام جماعتوں کو ڈائیلاگ کی پیشکش کر دی. کہتے ہیں پوری قوم سیاسی بحران کا شکار ہے, نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. جمہوریت اور آئین پر شب خون مارنے کا نظام زیادہ دیر نہیں چلے گا. جماعت اسلامی موجودہ مسلط کردہ حکومت کو تسلیم ہی نہیں کرتی. جیکب آباد میں سرکی قبیلے کے 2 افراد کے اغوا کو 24 گھنٹے گزر گئے. پولیس تاحال مغویوں کو بازیاب نہ کرا سکی. لواحقین کا دوسرے روز بھی سندھ, پنجاب اور بلوچستان کو ملانے والی قومی شاہراہ پر دھرنا. ٹریفک معطل. پولیس کا کرم پور کے کچے میں دونوں افراد کی بازیابی کے لیے گرینڈ آپریشن. پاکستان میں دراندازی کرنے والے افغان دہشت گرد کے انکشافات. گرفتار افغان دہشت گرد حبیب اللہ نے اعترافی بیان میں کہا پشین حملے کی منصوبہ بندی افغانستان میں کی گئی. حملے کے لیے ہمارے 2 لوگوں کو راکٹ, گرنیڈ اور اسلحہ فراہم کیا گیا. افغانستان کے بارڈر تک افغان طالبان نے مکمل مدد فراہم کی. پاکستان کی سیکیورٹی فورسز سے مقابلے میں ہمارے 2 ساتھی مارے گئے. میں زخمی ہوا. گرفتاری کے بعد احساس ہوا ہمیں حملے کے لیے ورغلایا گیا, جو بڑی غلطی تھی. کراچی نارتھ ناظم آباد میں جنرل سٹور پر فائرنگ سے بزرگ شہری کی موت کی تحقیقات. پولیس کا کہنا ہے
شہری غلام محمد منشیات فروش طاہتی خان کی فائرنگ سے جاں بحق ہوئے. مقتول نے منشیات فروشوں کو دکان کے پاس منشیات استعمال کرنے سے منع کیا تھا. مقتول کے اہل خانہ کے بیان پر مقدمہ درج کر کے تفتیش کی جائے گی. آئی جی سندھ کی ہدایت پر کراچی رینج میں تعینات 34 پولیس افسران اور اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا. ایس ایچ او سرجانی ٹاؤن، ایس ایچ او عوامی کالونی اور ایس ایچ او مدینہ کالونی سمیت متعدد اے ایس آئی، ہیڈ کانسٹیبل اور سپاہی شامل ہیں. ہیڈ کوارٹر ساؤتھ زون بی کمپنی بھیج دیا گیا. آئی جی آفس سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق معطل کیے گئے افسران اور اہلکاروں کے طرز عمل کی انکوائری زیر التواء ہے. اسرائیلی فورسز کے غزہ میں حملے جاری. رفح میں بمباری سے 5 فلسطینی شہید. غزہ کے اسپتالوں میں اجتماعی قبروں کا معاملہ. اقوام متحدہ کا کہنا ہے قبروں سے 324 لاشیں ملی. صرف چند شناخت کے قابل تھیں، کچھ کے عذاب ہی نہیں تھے. اقوام متحدہ اور یورپی یونین کا اجتماعی قبروں پر آزاد تحقیقات کا مطالبہ. امریکہ نے اسرائیل سے جواب مانگ لیا. وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے معاملے کی مکمل اور شفاف تحقیقات چاہتے ہیں. امریکہ کی یونیورسٹیز میں اسرائیل مخالف مظاہرے. کولمبیا کے بعد ہارورڈ یونیورسٹی میں بھی طلبہ نے خیمے لگا لیے. ٹیکساس یونیورسٹی میں احتجاج. فاکس نیوز کے کیمرامین سمیت 34 افراد گرفتار. یونیورسٹی آف سدرن کیلیفورنیا میں فلسطین کے حق میں نعرے. طلبہ کی پولیس سے جھڑپ بھی ہو گئی. کولمبیا یونیورسٹی کے 108 طلبہ جمعرات سے پولیس کی حراست میں ہیں. اسپیکر ایوان نمائندگان کا کولمبیا یونیورسٹی کے صدر سے استعفے کا مطالبہ. اسرائیلی وزیراعظم بھی امریکی طلبہ کے احتجاج سے خوفزدہ ہو گئے. ٹرمپ کو مقدمات سے استثناء ملے گا یا نہیں؟ آج سابق صدر کی درخواست پر سپریم کورٹ میں سماعت. واشنگٹن میں سپریم کورٹ الیکشن فراڈ کیس میں ٹرمپ کی درخواست سنے گی. سابق صدر کا کورٹ میں پیش ہونے کا امکان. نیو یارک کی عدالت میں سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کرمنل ٹرائل کی سماعت بھی جاری. ٹرمپ پر 2020 کے صدارتی الیکشن میں نتائج بدلنے اور فراڈ کا الزام عائد کیا گیا ہے. پاکستان ویمن ٹیم کی سابق کپتان بسمہ معروف کا ریٹائرمنٹ کا اعلان. بسمہ معروف ویسٹ انڈیز کے خلاف ون ڈے سیریز میں پاکستان کی ٹاپ اسکورر تھیں. T20 سیریز میں ٹیم کے لیے دستیاب نہیں ہوں گی. کہتی ہیں اس کھیل کو خیر بات کہہ رہی ہوں جس سے مجھے بہت پیار ہے. یہ یادیں ہمیشہ ساتھ رہیں گی. فیڈریشن کے دونوں دھڑوں کی ٹریننگ کیمپس پر اختلافات طے. اذلان شاہ کپ کے لیے سلیکشن بورڈ کے قیام کا فیصلہ. سلیکشن بورڈ کی سربراہی چیف کوچ رونالڈ آلٹمین کریں گے. ہاکی فیڈریشن کی دونوں دھڑوں کا رانا مشہود کی زیر صدارت اجلاس. وزیر امور نوجوانان رانا مشہود نے بتایا دونوں کیمپس کے کھلاڑیوں کا ٹرائل 26 اور 27 اپریل کو اسلام آباد میں ہوگا. کامیاب کھلاڑیوں پر مشتمل ٹیم تشکیل دی جائے گی. ٹریننگ کیمپ اسلام آباد میں لگے گا. 2 مئی کو ٹیم روانہ ہوگی. اذلان شاہ ہاکی کیمپ میں کھلاڑی قومی جذبے سے شرکت کریں گے. آسٹریلیا میں ساحل پر 140 ویل آ گئی. سمندر میں ویل راستہ بھٹکی تو ڈنس ساحل پر آ پھنسی. حکام نے بتایا 26 ویل مر چکی ہیں. وائلڈ لائف عملہ اور رضاکار باقی ویلز کو بچانے کی کوششوں میں مصروف. ویل کو گہرے پانی میں واپس بھیجنا انتظامیہ کے لیے چیلنج بن گیا.